नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सैयदना अब्दुल्ला इब्न अमर बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूर फूंका जाएगा और जो जो उसे सुनेगा अपनी गर्दन एक तरफ झुका लेगा और दूसरी तरफ से उठा लेगा, यानी बेहोश होकर गिर पड़ेगा। सबसे पहले सूर की आवाज़ सुनने वाला वो आदमी होगा जो अपने ऊंटों का हौज दुरुस्त कर रहा होगा, वो आवाज़ सुनते ही गिर पड़ेगा और दीगर लोग भी जैसे जैसे आवाज़ सुनते जाएंगे गिरते जाएंगे। इसके बाद अल्लाह ताला बारिश नाजिल करेगा जो शबनम का काम देगी। इससे लोगों के बदन तैयार हो जाएंगे, यानी कब्रों के अंदर ही। फिर दूसरी मर्तबा सूर फूंका जाएगा तो वो उठकर देखने लगेंगे। ये मुस्लिम की किताबुल फितन की रिवायत है 7381 नंबर पर। हाज़ा मा वअदर रहमान व सदक़ल मुरसलून, यह है जिसका रहमान ने वादा किया था और रसूलों ने सच कहा था। यानी यही वो क़यामत है जिसका तुम्हारे साथ अल्लाह ने और रसूलों ने वादा किया था। अब तुम्हारी आंखों के सामने इसकी सदाकत ज़ाहिर हो गई। अब तुम्हें पता चल गया ना कि रसूलों ने सच कहा था। आज जब तुमने अपनी आंखों से देख लिया, क्या अब तुम्हें यकीन आ गया? यहाँ ये बात तवज्जो तलब है कि अल्लाह ताला ने अपनी सिफत यहाँ इस्तेमाल की है, हाज़ा मा वअदर रहमान। तो सिफत अर्रहमान का क्या ताल्लुक़ है इस वादे के साथ? तो बात यह है कि ये महज इस वादे की खबर के लिए नहीं कहा गया, इसका जिक्र इसलिए किया गया कि लोग अल्लाह की रहमत के बहुत मुजाहिरे देखेंगे। यानी अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा मेहरबान होगा उस दिन, जो कभी उनके ख्याल से भी ना गुजरे होंगे और कभी हिसाब लगाने वालों ने उसका हिसाब भी नहीं लगाया होगा। यानी अल्लाह की इतनी ज़्यादा रहमतें होंगी। आयत नंबर 53 है, इन कानत इल्ला सैहतन वाहिदा इल्ला सैहतन वाहिदतन फ़इज़ा हुम जमीउल लदैना मुहज़रून। बस एक ही धमाका होगा, फिर तब वो सब के सब हमारे सामने हाजिर कर दिए जाएंगे। बात है एक धमाके की, यानी एक बार सूर फूंका जाएगा और एक बार का फूंकना भी काफ़ी हो जाएगा। एक धमाके के साथ ही दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी। फ़इज़ा हुम जमीउल लदैना मुहज़रून, ये अल्लाह का निज़ाम है। फिर तब वो सब के सब हमारे सामने हाजिर कर दिए जाएंगे। यानी हिसाब किताब के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कोई पुलिस नहीं भेजनी पड़ेगी कि मुजरिमों को गिरफ्तार करके ले आओ, क्योंकि हर दिल के अंदर ये बात होगी कि हमने भागकर अपने रब के पास ही जाना। तो अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम बनाया है कि हर कोई हाजिर कर दिया जाएगा अपनी फितरत के हाथों, क्योंकि अल्लाह ने दुनिया में इंसान को इख्तियार दिया है। वहाँ ऐसा नहीं होगा कि कोई अपनी मर्ज़ी से कहीं छुप जाए और अल्लाह की नज़रों से या अल्लाह के कारिंदों की नज़रों से ओझल हो जाए। उसका दिल ही हशर के मैदान की तरफ खिंचा जा रहा होगा। सूरह नाज़ियात की आयत नंबर 13 और 14 में है, फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा। फिर यकीनन वो तो बस एक डांट होगी, फिर अचानक वो एक खुले मैदान में होंगे। आयत नंबर 54 है, आज के दिन किसी पर भी कुछ जुल्म न होगा और तुम्हें वही बदला मिलेगा जो कुछ तुम करते थे। फलयौम ला तुज़लमु नफ्सुन, फिर आज के दिन किसी जान पर किसी शख्स पर कोई जुल्म ना होगा, यानी ना नेकियों में कमी की जाएगी ना गुनाहों में इजाफा किया जाएगा। ये तफसीर सादी की रिवायत है, वला तुजज़ौना इल्ला मा कुंतुम तामलून, और तुम्हें वही बदला मिलेगा जो कुछ तुम किया करते थे। यानी जितना तुमने कोई बुरा काम किया उतना ही बुरा बदला मिलेगा।
جس نے کوئی بھلائی کی ہوگی اس بھلائی پر اللہ کی طرف سے رحمت ہوگی، اس کا اجر 10 گنا ملے گا، 700 گنا بھی مل سکتا ہے، 7000 گنا، جتنا اللہ تعالیٰ چاہے اسے اتنا ہی بڑھا سکتا ہے۔ تو جس کو کوئی بدلہ مل گیا اس کو اللہ کی حمد کرنی چاہیے، اور جس کو نہیں ملا، یعنی مراد یہ کہ جس نے برائی کی اسے اپنے آپ کو ہی ملامت کرنی چاہیے۔ تفسیر سعدی کی روایت ہے، سیدنا ابو ذر بیان کرتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندو میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر لیا، یعنی اللہ کسی پر ظلم کرنے والا نہیں ہے، تو ہر ایک کو اس کے کیے کی جزا ملے گی، اس لیے اعمال کی فکر کرنی ہے۔ اور اقبال کہتا ہے عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، تو یہ تو اپنا اپنا عمل ہے، اس لیے اعمال کی فکر کرنی چاہیے۔ مسلم کی روایت ہے 6572 نمبر پر، آیت نمبر 55 ہے، ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون، یقیناً آج اہل جنت اپنے مشغلوں میں خوش ہیں۔ بات ہے جنت والوں کے مشغلوں کی، تو اللہ تعالیٰ نے جب یہ آگاہ کر دیا کہ ہر ایک کو اس کے اعمال کا بدلہ ملے گا، برائی کی پوری جزا اور بھلائی کا اجر 10 گنا، تو جب ہر ایک کو اس کی پوری جزا ملے گی تو اب اہل جنت کے مشاغل کے بارے میں فرمایا کہ جنت والے دیکھو جنت میں پہنچ گئے، اب دیکھو تو صحیح ان کی مصروفیات کیا ہیں، فی شغل فاکہون، وہ تو اپنے مشغلوں میں خوش ہیں۔ کیسی عجیب بات ہے، دنیا میں لوگ اپنے مشغلوں میں خوش رہنا چاہتے ہیں، حالانکہ دنیا کی زندگی ان مشاغل میں خوش رہنے کے لیے نہیں ملی، لیکن انسان اس حقیقت کو نہیں سمجھتا۔ تو فی شغل فاکہون کا معاملہ جو ہے یہ جنت کے ساتھ خاص ہے کہ وہ اپنے لطف میں مشغول ہوں گے، یعنی ایسے کام کریں گے جن سے ان کے نفس کو لذت ملے گی، جو نفس چاہیں گے وہ پائیں گے، اور انہیں سرور ملے گا، حسن میں مزید اضافہ ہوگا، اور ایسی لذتیں نصیب ہوں گی جس کی تمنا کرنے والے تمنا کریں گے۔ تفسیر سعدی کی روایت ہے، سیدنا ابو ہریرہ اور سیدنا ابو سعید خدری کی روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا قیامت کے روز ایک پکارنے والا فرشتہ جنتی لوگوں کو پکار کر کہے گا تم لوگ ہمیشہ صحت مند رہو گے، کبھی بیمار نہیں ہوگے، ہمیشہ زندہ رہو گے، کبھی موت نہیں آئے گی، ہمیشہ جوان رہو گے، کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا، اور ہمیشہ مزے کرو گے، کبھی رنجیدہ نہیں ہوگے۔ تو جنت کتنا خوبصورت مقام ہے، نہ جہاں غم ہے، نہ بڑھاپا ہے، نہ جہاں بیماری ہے، نہ تھکان، نہ کسی قسم کی مشکل۔ یہ ہے وہ مقام جس کے لیے دنیا میں رہنے والوں کو ایفرٹ کرنی چاہیے اور ایک دوسرے سے کمپیٹ کرنا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں فنا ہونے والی چیزوں سے انسان محبت نہیں کرتے، جس رشتے نے چھوٹ جانا ہو وہاں دل نہیں لگا سکتے، جس تعلق نے ٹوٹ جانا ہو انسان بنانا نہیں چاہتا، جو چیز ہاتھ میں آ کے نکل جانی ہو انسان اسے حاصل ہی نہیں کرنا چاہتا۔ لیکن زندگی کے بارے میں اس کا رویہ کتنا مختلف کہ انسان اپنے آپ کو فانی پر راضی کر لیتا ہے، یعنی باقی رہنے والی زندگی کے مقابلے میں۔ آیت نمبر 56 ہے، ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون، اور ان کی بیویاں مسہریوں پر تکیے لگائے ہوئے سایوں میں ہوں گی۔ وہ اور ان کی بیویاں، یعنی بہت اچھی کمپنی، بہت اچھی صحبت، اور پھر دونوں افراد کے درمیان باہمی ہم آہنگی کیسے ہوگی، دونوں ہم عمر ہوں گے، ایک جیسے خوبصورت، اور مینٹل ہارمنی ہوگی۔ دنیا میں لوگوں کا تعلق آپس میں قائم ہوتا ہے، لیکن شادی شدہ جوڑوں کو دیکھیے کمپرومائزز کرتے ہیں، سمجھوتے کے تحت زندگی گزارتے ہیں، یا الگ ہو جاتے ہیں یا تکلیف میں ساری زندگی گزار دیتے ہیں، لیکن وہاں کی زندگی لطف والی ہوگی کہ ایک دوسرے کے بارے میں دلوں میں کوئی بغض نہیں ہوگا، ایک دوسرے کے بارے میں اچھے احساسات۔ ہم وازواجہم، وہ اور ان کی بیویاں، فی ظلال علی الارائک متکئون، سایوں میں مسہریوں پر ہوں گے، یعنی ایسی مسندوں پر بیٹھیں گے
जो बहुत खूबसूरत लिबास, बहुत खूबसूरत कवर से सजाई गई होंगी। मुत्तकीऊन, और वो तकिए लगाए हुए होंगे। ये तकिया लगाना राहत पर, इत्मीनान पर, लज्जत पर, नेमत पर दलील। तफसीर सादी की रिवायत है। और आयत नंबर 57 है, लहुम फीहा फाकिहतुम व लहुम मा यद्दऊन, उसमें उनके लिए लजीज फल होंगे और उनके लिए वो सब कुछ होगा जो वो मांगेंगे। लहुम फीहा फाकिहतुन, उसमें उनके लिए लजीज फल होंगे और वो सब कुछ जो वो तलब करेंगे, यानी जिसकी वो तमन्ना करेंगे, जिसकी उनके दिल के अंदर ख्वाहिश होगी, वो सब कुछ उन्हें मिलेगा। जैसे सूरह ज़ुखरुफ की आयत नंबर 71 में है, वफ़ीहा मा तश्तहीहिल अनफुस, और उसमें हर वो चीज़ होगी जिनकी नफ्स ख्वाहिश करेंगे, वतलज़्ज़ुल आयुन, और जिनसे आंखों को लज्जत होगी, यानी आंखें भी अच्छा महसूस करेंगी। और हाफिज इब्न कसीर कहते हैं और इब्न अबी हातिम में है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, तुम में से कोई जन्नत में जाने का ख्वाहिशमंद, इसके लिए तैयारियां करने वाला और मुस्तैदी जाहिर करने वाला है, जिसमें कोई खौफ और ख़तरा नहीं है। रब्बे काबा की कसम, वो सरासर नूर है, उसकी ताजगियां बेहद्दो हिसाब हैं, उसका सब्जा लहलहा रहा है, उसके बाला खाने मजबूत और पुख्ता हैं, और उसकी नहरें भरी हुई हैं और बह रही हैं, उसके फल जायकेदार पके हुए हैं, बकसरत हैं, उसमें खूबसूरत नौजवान हूरें हैं, उनके लिबास रेशमी और बेश कीमत हैं, उसकी नेमतें अबदी और लाजवाल हैं। वो सलामती का घर है, वो सब्ज और ताज़ा फलों का बाग है, उसकी नेमतें बकसरत और उम्दा हैं, उसके महल्लात बुलंद और बहुत मुज़य्यन हैं। ये सुनकर जितने सहाबा थे उन्होंने कहा, हम इसकी तैयारी करने के लिए और इसको हासिल करने के लिए कोशिशें करने वाले। आपने फरमाया इंशाअल्लाह कहो, चुनांचे उन्होंने कहा इंशाअल्लाह, यानी ये वो मकाम है जिसके लिए कोशिशें करने वालों को कोशिशें करनी चाहिए। इब्न कसीर की ये रिवायत वॉल्यूम 4 पेज 351 पर है। और आयत नंबर 58 है, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, रहम करने वाले रब की तरफ से उनको सलाम कहा जाएगा। यहाँ इब्न माजा की एक रिवायत है कि खुद रब्बे करीम उन्हें सलाम करेंगे। उस वक्त की इज्जत और लज्जत का क्या कहना है, यानी रब का सलाम और एक आम इंसान का सलाम दोनों बराबर नहीं। अपने से बड़े का सलाम इंसान को हमेशा अच्छा लगता है, और जहानों के बादशाह का सलाम, ये तो बहुत बड़ा एजाज़ कि रब्बे करीम खुद उन्हें सलाम करेंगे, तो ये मेहरबान रब की तरफ से होगा। ये आयत करीमा दलील है कि अल्लाह ताला अहले जन्नत के साथ कलाम फरमाएगा, यानी हम कलामी का शर्फ लोग हासिल करेंगे। जन्नत में जाने के बाद उन्हें सलाम कहा जाएगा। और यहाँ कौल के ज़रिए से इसकी ताकीद की है कि रब्बे रहीम की तरफ से इनको सलामती का पैगाम हासिल होगा, और ये सलामती इन्हें मुस्तकिल बुनियादों पर हासिल हो जाएगी। और ये सुरूर और ये नेमत और ये राहत कैसी होगी कि इंसान को गोया ये ज़मानत दे दी जाएगी कि अब कभी नेमतों से महरूमी नहीं होगी। इब्न अब्बास का कौल है कि उस अर्रहीम की जानिब से सलाम का पैगाम दिया जाएगा, यानी हमेशा सलामत रहोगे, अब कभी कोई ज़वाल नहीं आएगा किसी नेमत को, ना यहाँ से निकाले जाओगे। मुकातिल ने कहा कि जन्नत के हर दरवाजे से मलाइका ये कहते हुए दाखिल होंगे कि ए अहले जन्नत, तुम पर तुम्हारे रब्बे रहीम की तरफ से सलामती है, और ये दायमी सलामती है। ये तफसीर वसीत की रिवायत है। तो ये सलाम मलाइका के तवस्सुत से होगा। ये रिवायत तफसीर मुनीर में भी है। आयत नंबर 59 है, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, अरे मुजरिमों आज तुम अलग हो जाओ। बात कितनी बड़ी है, एक तरफ सलामती का पैगाम है और दूसरी तरफ उन लोगों को जिन्होंने अपनी हयात के मकसद को नहीं समझा और अपनी मर्जी करके चले आए, उनसे कहा जाएगा वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, कि ए मुजरिमों आज तुम छटकर अलग हो जाओ। एक लम्हे के लिए गौर करके देखिए, हम कहाँ होंगे,
ہمارے گھر والے، ماں باپ، بہن بھائی، اولاد، رشتہ دار، دوست احباب، کون کون ہوگا جس کو سلامتی کا پیغام ملے گا، اور کون کون ایسا ہوگا جس کو یہ کہا جائے گا اے مجرمو آج تم چھٹ کر الگ ہو جاؤ۔ اللہ کی بات سچی ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ کی بات بدلنے والی نہیں ہے۔ آج اپنے آپ کو دھوکے میں نہیں رکھنا چاہیے۔ آج غور کرنے کی بات ہے کہ کہیں ہمارا شمار مجرموں میں تو نہیں ہے، اور جرم وہی ہے جو اللہ کی نافرمانی کے تحت کام کیا جاتا ہے، وہی جرم ہے، اور مجرم وہی ہے جو رب تعالیٰ کی فرما برداری نہیں کرتا۔ مجرم وہ ہے جس نے شرک کیا، مجرم وہ ہے جس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی، مجرم وہ ہے جس نے دل کی مانی رب کی نہ مانی۔ تو یہ حکم اس لیے ہوگا تاکہ جہنم میں داخل کرنے سے پہلے انہیں عام طور پر زجر و توبیخ کی جائے۔ یہ روایت تفسیر سعدی کی ہے۔ تو جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگوں کو یکجا نہیں رکھا جائے گا، جیسا کہ سورہ روم کی آیت نمبر 14 میں ہے وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ جدا جدا ہو جائیں گے۔ یعنی جیسے آج ایک چھت تلے رہتے ہیں نیک بھی اور برے بھی، اور لوگ آپس میں خون کی رشتہ داریوں کی بنا پر متعلق ہوتے ہیں، لوگوں کی پہچان ان کے کنبے، قبیلے، برادریاں ہوتی ہیں۔ کل پہچان دو طرح کی ہوگی، یا مجرم یا اللہ کے فرما بردار مسلم۔ تو کل کی پہچان کے لیے آج غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنے آپ کو کس مقام پر رکھنا چاہتے ہیں، کہاں دیکھنا چاہتے ہیں۔ آج اسی کے مطابق عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحمت فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آیت نمبر 60 ہے أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ۔ اے آدم کے بچوں، کیا میں نے تمہیں ہدایت نہیں کی تھی کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرو، یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ، یہ رب کائنات کی جانب سے کل بات کہی جائے گی، آج اس نے وحی کے ذریعے سے خبر دی ہے کہ اے آدم کے بچوں، کیا میں نے تمہیں ہدایت نہیں کی تھی؟ کیا میں نے تمہاری طرف رسول نہیں بھیجے تھے؟ کیا میں نے تمہاری طرف کتابیں نہیں بھیجی تھیں؟ کیا میں نے تمہیں یہ نہیں کہا تھا کہ تم شیطان کی بندگی نہ کرنا، شیطان کے جھانسے میں نہ آنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تو یہ رسولوں کے ذریعے سے کی جانے والی وصیت تھی کہ اے اولاد آدم، شیطان کی عبادت نہ کرنا۔ انسان بھلا کب مانتا ہے کہ میں نے شیطان کی عبادت کی؟ لیکن جب وہ رب کی نہیں مانتا تو کس کی مانتا؟ یا نفس کی یا شیطان کی؟ لیکن اسے یوں ہی لگتا ہے، شیطان کے وسوسے جب اس کے دل پر قبضہ کر لیتے ہیں، یوں ہی لگتا ہے گویا یہی میرے دل میں ہے۔ بات دل کی ہو یا شیطان کی ہو، بہرحال بات رب کی تو نہیں ہے نا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا سچا علم بھی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار ایسی مجالس میں شرکت کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے کام زندگی میں کرنے کی توفیق دے جس سے وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم والشجرة مني سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل، جفا الأصحاب يقتلني